इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने फर्जंदाने वतन के साथ अल वजबा ईदगाह में बारिश के लिए पढ़ी जाने वाली खुसूसी नमाज इस्तिस्का अदा की। वज़ारती कौंसिल ने साहिब सुमो अमीर की जानिब से अक्टूबर 2021 में शूरा कौंसिल के इंतखाबात मुनाकिद कराने के ऐलान का खैर मकदम किया है। शूरा कौंसिल के इफ्तिताही सेशन से किए गए साहिब सुमो अमीर के खिताब की आलमी सतह पर पजीराई की जा रही है। अमरीका में सदारती इलेक्शन के हतमी नताइज का इंतजार है। ये इलेक्शन कई एतबार से गैर मामूली करार दिया जा रहा है। पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने अल वजबा ईदगाह में आज सुबह फर्जंदाने वतन के साथ नमाज इस्तिस्का अदा की। ये नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए बारिश के नुज़ूल के लिए पढ़ी जाती है। साहिब सुमो अमीर के ज़ाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद आल थानी, शेख अब्दुल्ला बिन खलीफा आल थानी, शेख मोहम्मद बिन खलीफा आल थानी और शेख जासिम बिन खलीफा आल थानी भी नमाज में शरीक हुए, जबकि शूरा कौंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद आल महमूद और उनके नायब मुतअद्दिद शयूख, वुज़रा और आम शहरियों ने साहिब सुमो अमीर के साथ नमाज इस्तिस्का पढ़ी। इमाम व खतीब और कोर्ट के जज और अदलिया की सुप्रीम काउंसिल के रुकन शेख डॉक्टर सकील सायर शम्बरी ने नमाज पढ़ाई और नमाज के बाद खुतबा दिया, जिसमें उन्होंने दुआ, खुशू व खुजू और अल्लाह के हुजूर अपने अज्ज़ो फ़क्र के इजहार की अहमियत पर जोर दिया और दुआ की कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर रहमत आम करे। इमाम साहब ने मजीद कहा कि तौबा, इस्तिग़फ़ार, ज़कात की अदायगी, सिला रहमी, खैरात व सदक़ात और एक दूसरे के साथ रहमदिली अल्लाह की रहमतों और नुज़ूल बारां के असबाब में शामिल हैं। लिहाजा इन सिफ़ात को इख्तियार करने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। वज़ारती कौंसिल ने साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के शूरा कौंसिल के 49वें सेशन के इफ्तिताही इजलास से किए गए खिताब की तारीफ की है, जिसमें तमाम अहम उमूर पर रोशनी डाली गई। वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में बुलाए गए काबीना के इजलास में कोविड-19 का मुकाबला करने के लिए इख्तियार करदा पॉलिसी और फौरी इक़दामात को भी सराहा गया, जिनका तज़किरा साहिब सुमो अमीर ने अपने खिताब में किया था। काबीना ने साहिब सुमो अमीर की जानिब से मसला फ़लस्तीन के मुनसिफाना हल और फ़लस्तीनी अवाम के जायज़ हुकूक के हुसूल के बारे में कतर के मौक़िफ़ को दोहराने की तारीफ़ की और आइंदा साल अक्टूबर में शूरा कौंसिल के इंतखाबात की तारीख़ के ऐलान का भी खैर मक़दम किया। काबीना ने साहिब सुमो अमीर की खारजा और दाखिला पॉलिसियों और आपकी हकीमाना क़यादत में होने वाली जामे तरक्की पर खुशी और फ़ख्र का इजहार किया। शूरा कौंसिल के इफ्तिताही इजलास से किए गए साहिब सुमो अमीर के खिताब की बैनुल अक़वामी सतह पर भी पजीराई की जा रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जनाब एंटोनियो गुतरेश ने साहिब सुमो अमीर की जानिब से शूरा कौंसिल के इलेक्शन के ऐलान का खैर मक़दम किया है। उन्होंने कहा कि कतर जामे और शराकत से भरपूर इलेक्शन के इनेकाद के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करेगा। इसी तरह जर्मनी ने भी साहिब सुमो अमीर के ऐलान का खैर मक़दम किया है। जर्मनी की वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान ने इस ऐलान को अहम कदम करार देते हुए कहा कि इसके ज़रिए कतर में शहरियों को पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के मज़ीद मौक़े मिलेंगे। बैनुल अक़वामी पार्लिमानी यूनियन के जनरल सेक्रेटरी जनाब मार्टिन शोगोंग ने शूरा कौंसिल का इलेक्शन कराने के ऐलान को जमहूरियत की राह पर एक बड़े कदम से ताबीर किया और इस उम्मीद का इजहार किया कि कतर और बैनुल अक़वामी पार्लिमानी इत्तेहाद के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात में मज़ीद इस्तेहकाम आएगा।
فرانس کی سینٹ میں قطر فرانس دوستی گروپ کے صدر سینیٹر پاسکال برانڈو نے صاحب سمو امیر کی جانب سے شورا کونسل کے الیکشن کے انعقاد کے اعلان کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ یہ اعلان قطری آئین کی روایات کو مستحکم کرنے اور آئین سازی کو آگے بڑھانے میں ایک اہم قدم ہے، جس سے قطری شہریوں کو سیاست میں شرکت کا زیادہ بڑے پیمانے پر موقع ملے گا۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی کی صدارت میں کابینہ کا معمول کا ہفتہ وار اجلاس بلایا گیا، جس کے دوران کیبنٹ نے گزشتہ جمعے کو ترکی کے مغربی صوبے ازمیر میں آنے والے زلزلے کے اثرات سے نمٹنے میں ترکی کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ کابینہ نے ملک میں کورونا وائرس کی تازہ ترین صورتحال کے متعلق وزیر صحت کی رپورٹ سنی اور فیصلہ کیا کہ ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر کو جاری رکھا جائے گا۔ کیبنٹ نے اسکولوں میں روٹیشنل اٹینڈنس کی پالیسی کے تحت تعلیم کے آغاز کے بارے میں وزیر تعلیم و اعلیٰ تعلیم سے تفصیلات سنی اور کلاسز کے دوران وزارت صحت کے تعاون سے اٹھائے گئے احتیاطی اقدامات اور طلباء کی حاضری اور غیر حاضری نوٹ کرنے کے طریقہ کار کے متعلق واقفیت حاصل کی۔ بعد ازاں کیبنٹ نے ایجنڈے پر درج موضوعات کا جائزہ لیا اور ان کے متعلق مناسب فیصلے صادر کیے۔ قطر نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ بین الاقوامی امن و سلامتی کی بقا کے لیے عالمی عدالت انصاف کی جانب سے تنازعات کو پرامن طریقوں سے حل کرنے کی کوششوں اور کارناموں کی حمایت کرتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار اقوام متحدہ میں قطر کی مستقل مندوب سفیر شیخ عالیہ احمد بن سیف آل ثانی نے جنرل اسمبلی کے 75ویں سیشن کے تحت عالمی عدالت انصاف کی رپورٹ پر غور و خوض کرنے کے لیے بلائے گئے اجلاس کے دوران کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عالمی عدالت انصاف کے فل بینچ کے فیصلے کے باوجود محاصرہ کرنے والے ملکوں نے قطری جہازوں پر اب بھی مکمل پابندی عائد کر رکھی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ غزہ کی تعمیر نو کی قطری کمیٹی کے سربراہ سفیر محمد العمادی نے کہا ہے کہ فلسطینی بھائیوں کی مدد کے لیے کمیٹی نے قطر ترقیاتی فنڈ کے تعاون سے نادار خاندانوں کے درمیان نقد امداد کی تقسیم شروع کر دی ہے، جس کے تحت 1 لاکھ خاندانوں کو فی کس $100 دیے جا رہے ہیں۔ قطر کی ہیلتھ منسٹری نے بتایا ہے کہ کل 4 نومبر 2020 کو ملک میں کورونا کے 227 نئے کیس رجسٹر کیے گئے تھے، جبکہ مزید 212 کنفرمڈ پیشنٹس کی صحتیابی کے بعد اس بیماری سے ریکور ہونے والوں کی مجموعی تعداد بڑھ کر 1,30,414 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب سرکاری اداروں نے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی خلاف ورزی کرنے والے 3 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ ان افراد نے انڈرٹیکنگ میں درج صحت کے اداروں کی شرطوں کی وائلیشن کی ہے، جس کے نتیجے میں ملک میں نافذ احتیاطی پابندیوں کے تحت ان افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ امریکی الیکشن کے نتائج کا انتظار امریکی عوام کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کو ہے۔ ووٹوں کی گنتی جاری ہے اور تاحال ڈیموکریٹ امیدوار جو بائیڈن آگے چل رہے ہیں۔ جو بائیڈن کے حق میں 248 جبکہ صدر ٹرمپ کے حق میں 214 الیکٹرل ووٹ آ چکے ہیں، جبکہ متعدد ریاستوں میں گنتی جاری ہے۔ صدر ٹرمپ نے الیکشن میں فتح کا اعلان کرتے ہوئے سپریم کورٹ جانے کا اندیہ بھی دیا ہے۔ الیکشن کے نتائج پر پہلا رد عمل دیتے ہوئے جو بائیڈن نے کہا کہ وہ یہ الیکشن جیت رہے ہیں، البتہ انہوں نے ووٹوں کی گنتی کے دوران صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے فرزندان وطن کے ساتھ آج صبح الوجبہ عیدگاہ میں بارش کے لیے پڑھی جانے والی خصوصی نماز استسقاء ادا کی۔ قطر کی کیبنٹ نے صاحب سمو امیر کی جانب سے اکتوبر 2021 میں شورا کونسل کے انتخابات منعقد کرانے کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ اور اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔
آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد حسن.